लास्ट सेशन 2 से पहले जो है ना हमने बेसिकली डिप्रेसिव डिसऑर्डर स्टार्ट किए थे, ठीक है। डिप्रेसिव डिसऑर्डर में जो है ना फर्स्ट हमने डिस्ट्रक्टिव मूड डिसरेगुलेटरी डिसऑर्डर हमने डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया की थी उसकी, हम कौन से चीज़ों को कौन से ऐसे पॉइंट्स को स्टैंडर्ड पॉइंट्स को देख के एक बच्चे को जाके डिसरप्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर के साथ जाके डायग्नोस करते हैं। इस तरह उसके साथ हमने उसकी प्रेवलेंस देखे थे, प्रेवलेंस दैट कितने हद तक कॉमन है ये पॉपुलेशन में, प्रेवलेंस के साथ हमने रिस्क एंड प्रोग्नोस्टिक फैक्टर्स देखे हैं, ठीक है। आज हम लेक्चर का स्टार्ट जो है डिसरप्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर की जो डिफरेंशियल डायग्नोसिस है, क्योंकि पॉइंट ये है कि जो इरिटेबल मूड होता है, शॉर्ट टेम्पर टाइप मूड, जो कि मेन कैरेक्टरिस्टिक है डिस्ट्रप्टिव मूड डिसरेगुलेटरी डिसऑर्डर का, क्योंकि ये कैरेक्टरिस्टिक और डिसऑर्डर के साथ भी जो है ना कॉमन है, लाइक बाइपोलर के साथ इस तरह और डिसऑर्डर जो है साइकोसिस में जो है इरिटेबल मूड होता है, ठीक है। इस तरह और जो ऑपोजिशन डिफाइंड डिसऑर्डर या कंडक्ट डिसऑर्डर, ठीक है, तो उनमें भी जो है ना जाके ये इरिटेबल जो मूड होता है ये बेसिकली जो है ना जाके करेक्टराइज होती है। तो इस वजह से ये इम्पोर्टेंट है कि हम जाके क्या करें, जाके डिफ्रेंशिएट करें क्रॉनिक जो इरिटेबल मूड है उसे जाके जो है ना हम डिफ्रेंशिएट करें दूसरे डिसऑर्डर से, ठीक है। बिकॉज chronically irritable children and adolescents typically present with complex histories, the diagnosis of disruptive mood dysregulation disorder must be made while considering the presence or absence of multiple other conditions, ठीक है। जाहिर बात है ये तो हमारे अंदर भी प्रेजेंट होती है इरिटेबल मूड, समटाइम हमारा मूड भी जो है ना चिड़चिड़ापन बन जाता है, लेकिन जब एक प्रॉब्लम क्रोनिक बन जाती है तो फिर उसके साथ जो और कंडीशंस होती है या जो और एब्सेंस ऑफ कंडीशन होती है तो उसको जो है ना सामने ला के जो है ना एक नतीजे एक कंक्लूजन की तरफ हमने जाके पहुंचना होता है, जिसकी वजह से हम एक डिसऑर्डर की तरफ भी पहुंच सकते हैं एंड उस डिसऑर्डर को दूसरे डिसऑर्डर से डिफरेंशिएट भी कर सकते हैं, ठीक है। डिस्पाइट द नीड टू कंसिडर मैनी अदर syndromes, differentiation of disruptive mood dysregulation disorder from bipolar disorder and oppositional defiant disorder requires particularly careful assessment. आप जो है ना easily differentiate कर सकेंगे disruptive mood dysregulation disorder को दूसरे mental disorder से, but जो bipolar disorder है and oppositional defiant disorder है इससे differentiate करना clinician की जो केयरफुल असेसमेंट होती है वो बहुत ज्यादा अहम रोल प्ले करती है वहां पे, जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, आप डिसरप्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर को जाके डिफरेंशिएट कर सकते हैं बाइपोलर डिसऑर्डर से एंड ऑपोजिशनल डिफाइंड डिसऑर्डर से, ठीक है, विद हेल्प ऑफ केयरफुल असेसमेंट टेक्निक्स, ठीक है। वो क्लिनिशियन की स्किल्स पे फिर जाके ओवरऑल डिपेंड करती है कि उसकी स्किल्स कितने हद तक जाके डेवलप है कि वो जाके टैक्टफुली उस चीज को इजी वे में जो है ना जाके डिफरेंशिएट करता है एक दूसरे से। अच्छा, इसमें फर्स्ट वन जो है वो बाइपोलर डिसऑर्डर है। अब इसकी एक्सप्लेनेशन है थ्योरी दैट हम प्रैक्टिकल के साथ साथ, तो वो मैंने आपको बताया है कि क्लिनिशियन की स्किल्स पे भी डिपेंड करता है, लेकिन स्किल्स प्रैक्टिकल चीजें हमेशा थियरी से निकलती है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ पे पढ़ेंगे दैट बाइपोलर डिसऑर्डर को हम कैसे डिफरेंशिएट करते हैं डिस्ट्रक्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर से, ठीक है। Bipolar disorder. The central feature differentiating disruptive mood dysregulation disorder and bipolar disorder in children involves the longitudinal course of the course symptoms. जो कोर्स सिम्टम्स होते हैं, डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया की बात हो रही है, ठीक है, मतलब जो क्राइटेरिया ए बी एंड सी अक्सर होती है वो कोर्स सिम्टम्स होते हैं, ठीक है। तो बेसिकली इसके बेस पे हम डिफ्रेंशिएट करते हैं, लेकिन इनका जो लॉन्गिट्यूडनल कोर्स होता है, लॉन्गिट्यूडनल मीन लॉन्ग टर्म कोर्स जो होता है कोर्स सिम्टम्स का, उसके बेस पे जो है ना हम जाके बच्चों में जो है ना क्या करते हैं, डिफ्रेंशिएट करते हैं डिस्ट्रक्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर को एंड बाइपोलर डिसऑर्डर को, ठीक है। In children as well as in adults, bipolar 1 disorder and bipolar 2 disorder manifest mean display
کیا ڈسپلے کرتا ہے؟ an episodic illness with separate episodes of mood perturbation. ٹھیک ہے، perturbation mean mood disturbance. ٹھیک ہے، تو bipolar 1 and bipolar 2 disorder جو ہے نا adults and children میں جو ہے نا کیسے کریکٹرائز ہوتا ہے؟ ایک تو وہ ایپیسوڈک النس ہے، اور ایپیسوڈک النس کے ساتھ ساتھ اس میں جو ہے نا سپریٹ ایپیسوڈز ہوتے ہیں کس چیز کے؟ موڈ ڈسٹربنس کے، جو کہ ڈفرینشیٹ کرتا ہے کس چیز کے؟ چائلڈس کی ٹپکل پریزنٹیشن سے. ٹھیک ہے، اس کی بات ہو رہی ہے ڈسٹربٹیو موڈ ڈسریگولیشن ڈس آرڈر سے جو ہے نا ان بیسس پہ جو ہے نا جا کے ڈفرینشیٹ کرتی ہے. اچھا، دا موڈ پرٹربیشن مین جو میں نے آپ کو آلریڈی بتایا ہے کہ پرٹربیشن یہاں پہ ڈفرینٹ میننگ سینونیمز اس کے ہوں گے، لیکن یہاں پہ اس کی میننگ آ رہی ہے ڈسٹربنس. فیصل اسپل مائک بند کا. The mood disturbance that occurs during a manic episode is distinctly different from the child's usual mood. ٹھیک ہے، اچھا اب اس میں جو ہے نا یہ بات یاد رکھیں کہ جو بائیپولر میں جو موڈ ڈسٹربنس ہوتا ہے وہ ہمیشہ جو نارمل موڈ ہوتا ہے بچوں میں یا ایڈلٹس میں اس سے کافی ڈفرینشیٹ ہوتا ہے ان کریکٹرسٹک. ٹھیک ہے، لائک موڈ تو ہمارا بھی ڈسٹرب ہوتا ہے لیکن اس طرح بھی نہیں کہ وہ ہمیشہ ہو یا اس کی وجہ سے جو ہے نا ہماری لائف کی ڈفرینٹ ایریاز جا کے افیکٹ ہونا اسٹارٹ کرے. ٹھیک ہے، ان ایڈیشن during the manic episode the change in mood must be accompanied by the onset or worsening of associated cognitive behavioral and physical symptoms. ٹھیک ہے، اچھا اب مینیا bipolar 1 and bipolar 2 disorder میں یہ بھی ہے کہ جب چینج ان موڈ آ رہا ہوتا ہے، موڈ ڈسٹربنس اسٹارٹ ہو جاتی ہے تو بیسیکلی وہ موڈ ڈسٹربنس ایسوسیٹ کرتی ہے کس چیز کے ساتھ؟ آنسٹ آف associated cognitive behavioral and physical symptoms. مطلب اس کے ساتھ جو cognitive behavioral and physical symptoms ہے وہ بھی جا کے اسٹارٹ ہو جاتے ہیں. فار ایگزامپل ڈسٹریکٹیبلٹی، مطلب صحیح طرح فوکس نہیں کر پاتا، کنسنٹریٹ نہیں کر پاتا، گول ڈائریکٹڈ ایکٹیویٹی جا کے انکریز ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ they are present to a degree that is distinctly different from the child usual baseline. اور یہ ایک ایسے اتنے حد تک present ہوتی ہے جو کہ differentiate کرتی ہے کس چیز سے؟ جو بچے کی usual behavior ہوتی ہے اس سے. ٹھیک ہے، thus in case of manic episode parents should be able to identify a distinct time period during which the child's mood and behavior were marked differently from usual. Manic period میں یا manic episode میں کیا ہوتا ہے؟ بیسیکلی جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ بچوں میں جا کے آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں ایک ڈفرینٹ ٹائم پیریڈس میں، ڈفرینٹ ٹائمس میں اپنے بچوں کے موڈ اینڈ بیہیویئر میں، جو کہ نارمل بچوں کے موڈ اینڈ بیہیویئر سے کافی حد تک ڈفرینٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اچھا in contrast the irritability of disruptive mood dysregulation disorder is continues. میں نے کیا تھا؟ episodic illness تھا، اور یہ کیا ہے؟ یہ persistent ہے and present over many months. ٹھیک ہے، یہ continuous ہے اور present ہوتا ہے from the last few months یا months تک جا کے جو ہے نا اس کے symptoms جا کے present ہوتے ہیں and it may wax and wane to a certain degree. اس کے جو ہے نا سمپٹمز ہمیشہ پریزنٹ ہوتے ہیں، اپ اینڈ ڈاؤن آ سکتے ہیں لیکن فل ختم نہیں ہو سکتے. سیویئر irritability is characteristic of a child with disruptive mood dysregulation disorder. جو سیویئر irritability ہوتی ہے، شارٹ ٹیمپرنس ہوتی ہے، وہ بیسیکلی ان بچوں کی علامات ہوتی ہے میجر ایلیمنٹ یا کریکٹرسٹک جو کہ سفر کر رہے ہوتے ہیں disruptive mood dysregulation disorder سے. Thus, while bipolar disorder are episodic condition, disruptive mood disorder is not. ٹھیک ہے، اس کے بعد کیا کہتے ہیں؟ In fact, the diagnosis of disruptive mood dysregulation disorder cannot be assigned to a children who has ever experienced a full duration of hypomanic or manic episode, or who has ever had a manic or hypomanic episode lasting more than 1 day. ٹھیک ہے، ہم ان بچوں کو جو ہے نا ڈسٹربٹیو موڈ ڈسریگولیشن ڈس آرڈر کی ڈائگنوسس نہیں دے سکتے جنہوں نے ایکسپیرینس کیا ہو فل ڈیوریشن ہائپومینک اینڈ مینک ایپیسوڈ کی، یا اف انہوں نے جو ہے نا مینک اور ہائپومینک ایپیسوڈ ان میں اسٹارٹ ہوئے ہو
जिनका जो है ना 24 घंटे का टाइम क्यों ना हो, हम उनमें जो है ना जाके डिस्ट्रक्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर की डायग्नोसिस पे नहीं देते, ठीक है। Another central differentiating feature between bipolar and disruptive mood dysregulation disorder is the presence of elevated या elated mood and grandiosity। जो elated mood होता है, हर टाइम एक्टिवेटेड टाइप और विदाउट एनी रीजन खुश रहना और टॉकेटिव टाइप, ठीक है, एंड ग्रैंडियोसिटी अपने बाउंड्रीज से ऊंची बातें करना, ठीक है। तो ये चीजें जो है ना बेसिकली डिसरप्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर में जो है ना जाके एब्सेंट होती है। These symptoms are common features of mania but are not characteristic of disruptive mood dysregulation disorder। तो ये डिटेल डिफरेंशिएशन थी डिसरप्टिव मूड रेगुलेशन डिसऑर्डर की बाइपोलर से। अब जो सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट डिसऑर्डर है जिससे डिसरप्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर के जिस तरह मैंने आपको समझाया स्टार्ट में दैट केयरफुल असेसमेंट की जरूरत होती है, तो वो है अपोजिशनल डिफाइंड भी कहते हैं और डिफरेंट डिसऑर्डर भी कहते हैं। आवाज आ रही है मेरी? जी सर। जी सर। ठीक है ठीक है, बस यहाँ पे जो है ना इंटरनेट सिग्नल वीक शो हो गए तो इसलिए मैंने पूछा। अच्छा, अपोजिशनल डिफरेंट डिफरेंट भी कुछ लोग कहते हैं, डिफाइंड भी कहते हैं, ठीक है। तो ये आप लोग डिक्शनरी में खुद जो है ना इसे प्रोनाउंस करिए, गूगल जो ट्रांसलेटर है वो किस तरह प्रोनाउंस करता है इसे। While symptoms of oppositional defiant disorder typically do occur in children with disruptive mood dysregulation disorder, mood symptoms of disruptive mood dysregulation disorder are relatively rare in children with oppositional defiant disorder, ठीक है। अच्छा, ये है कि जो oppositional defiant disorder है उसके symptoms लाइक अगर हो सकते हैं उन बच्चों में जो कि ऑलरेडी डायग्नोज हुए हो डिसरप्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर के साथ, ठीक है। जो मूड सिम्टम्स ऑफ डिसरप्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर है वो बहुत ज्यादा रेयरली अकर होते हैं। किस चीज में? अगर एक बच्चा ऑलरेडी अपोजिशनल डिफाइंड डिसऑर्डर के साथ डायग्नोज हो, ठीक है। मतलब ये कि अपोजिशनल डिफाइंड डिसऑर्डर की जो सिम्टम्स है वो आ सकती है डिसरप्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर में, लेकिन जो मूड सिम्टम डिसरप्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर की है वो बहुत ज्यादा रेयरली अकर हो जाते हैं जो उन बच्चों में जो कि ऑलरेडी अपोजिशनल डिफाइंड डिसऑर्डर के साथ डायग्नोज हो, ठीक है। जो की फीचर है जो कि हमें हेल्प करती है टू डिफरेंशिएट अपोजिशनल डिफाइंड फ्रॉम द disruptive mood dysregulation disorder, ठीक है। is those अच्छा, the key features that warrant the diagnosis of DMDD in children whose symptoms also meet criteria for opposition defined disorder are the presence of severe and frequently outburst and a persistent disruption in mood between outbursts, ठीक है। ये वो फीचर है जो कि हमें डिफरेंशिएट करती है डिसरप्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर को in children from oppositional defiant disorder। ये दोनों बेसिकली असल में है बच्चों की बीमारियां, ठीक है। अपोजिशनल मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर भी और डिसरप्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर भी एंड अपोजिशनल डिफाइंड डिसऑर्डर भी, ठीक है। तो बच्चों के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है ना बेसिकली इसको डिफरेंशिएट किया जा रहा है। एंड डिसरप्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर को बच्चों में कैसे डिफरेंशिएट किया जा रहा है, यहाँ पे किस पॉइंट पे? सिवियर एंड फ्रीक्वेंटली रिकरेंट, बार बार जो आउटबर्स्ट आ रहे होते हैं। आउटबर्स्ट में चीखना चलाना, फिजिकली मार तोड़ वगैरह, ठीक है। एंड अ परसिस्टेंट डिस्ट्रप्शन इन मूड, और परसिस्टेंट डिस्टर्बेंस जो है ना उनकी मूड में होती है, और वो डिस्टर्बेंस इन मूड जो आ रही होती है वो इन्हीं आउटबर्स्ट के दौरान जो है ना बार बार जो है इनकी मूड जाके डिस्टर्ब हो रही होती है, ठीक है। इन एडिशन द डायग्नोसिस ऑफ डिस्टर्बिव मूड डिसरेगुलेशन disorder requires severe impairment in at least one certain, ये हमने diagnostic criteria में भी पढ़ा था that जो diagnosis है disturbing mood dysregulation disorder के उसमें क्या required होता है? impairment at least one setting, whether वो home हो या school हो या among friends हो, और mild to moderate impairment in a second setting।
لائک فیملی گیدرنگ ہو یا اس طرح اور کوئی پلے گراؤنڈ وغیرہ ہو، وہاں پہ بھی جو ہے نا مائلڈ ٹو ماڈریٹ امپیئرمنٹ جو ہے نا مسٹ آنی چاہیے اس کے ڈائگنوسٹک کرائٹیریا کو میٹ کرنے کے لیے. فار دس ریزن while most children whose symptoms must meet criteria for disruptive mood dysregulation disorder will also have a presentation that meets criteria for oppositional defiant disorder. ٹھیک ہے. اچھا اب جو بچے ہیں جو جن کی سمپٹمس میٹ کرتے ہیں کرائٹیریا فار ڈسٹربڈ موڈ ڈسریگولیشن ڈس آرڈر، ان میں اکثر پریزنٹیشن ہوتی ہے، کریکٹرسٹکس ہوتی ہے جو کہ اپوزیشن ڈیفائنڈ ڈس آرڈر کی جو کرائٹیریا ہے اسے بھی جو ہے نا جا کے کچھ حد تک میٹ کر رہے ہوتے ہیں، جس طرح ہم نے اسٹارٹ میں کہا ہے. ٹھیک ہے. That is, in only approximately 15% of individuals with oppositional defined disorder would criteria for disruptive mood regulation disorder be met. صرف 15% بچوں میں جو کہ oppositional defined disorder کے ساتھ ہے، ان میں جا کے جو ہے نا disruptive mood dysregulation disorder کی criteria جا کے میٹ ہو جاتی ہے additionally. ٹھیک ہے. Moreover, even for children in whom criteria for mood disorder are made, only the diagnosis of disruptive mood dysregulation disorder should be made. اگر ایک بچے میں جو ہے نا آپ سمجھتے ہیں اپوزیشنل ڈیفائنڈ ڈس آرڈر بھی پریزنٹ ہے اینڈ ساتھ میں آپ سمجھتے ہیں کہ ڈسرپٹیو موڈ ڈسریگولیشن ڈس آرڈر بھی آ رہے ہیں، تو وہاں پہ جو ہے نا آپ پھر ایڈیشنل ڈائگنوز دینے کے بجائے آپ ڈسرپٹیو موڈ ڈس ریگولیشن ڈس آرڈر کی ڈائگنوسس کی طرف جائیں گے. اپوزیشنل ڈیفائنڈ ڈس آرڈر کی ڈائگنوسس آپ پھر نہیں دیں گے. فائنلی both the prominent mood symptom in disruptive mood dysregulation disorder and the high risk for depressive and anxiety disorder in follow-up studies justify placement of disruptive mood dysregulation disorder among the depressive disorder in DSM-5. اچھا جو prominent mood symptom ہے، جو mood disturbance ان کے ہو رہی ہوتی ہے، آؤٹ برسٹ موڈ ڈسٹربنس، پرسسٹنٹ موڈ اپ ڈاؤن جو آؤٹ برسٹ کے دوران ہو رہی ہے، تو اس کی وجہ سے جو ہے نا، اور جو ہائی رسک فار ڈپریشن اینڈ اینزائٹی ڈس آرڈر ہے جو کہ اسٹڈیز سے رپورٹ لی گئی ہے، تو اس وجہ سے ڈسرپٹیو موڈ ڈس ریگولیشن ڈس آرڈر کو امانگ دا ڈپریسو ڈس آرڈر DSM-5 میں رکھا گیا ہے. ٹھیک ہے. دس ریفلیکٹس دا مور پرومیننٹ موڈ کمپوننٹ امانگ انڈیویجولز with disruptive mood dysregulation disorder as compared individuals with oppositional defined disorder. اچھا جو ڈسرپٹیو موڈ ڈسریگولیشن ڈس آرڈر ہے اس میں بیسیکلی جو مین کریکٹرسٹک مین پرابلم ہے وہ کیا ہے، وہ ہے موڈ کمپوننٹ ہے. جو اپوزیشنل ڈیفائنڈ ڈس آرڈر ہے اس میں بھی موڈ اور کوگنیشن وغیرہ ہوتی ہے، لیکن اس میں جو ہے نا موسٹ لائکلی بیہیویئرل پرابلم بہت زیادہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. Nevertheless, it also should be noted that disruptive mood dysregulation disorder appears to carry a high risk for behavioral problems as well as mood problems. ٹھیک ہے. جس طرح میں نے کہا کہ اپوزیشنل میں بھی جو ہے نا موڈ اور کوگنیشن وہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن پرومیننسی کی بات ہے. اب ڈسرپٹیو موڈ ڈسریگولیشن ڈس آرڈر میں بیہیویئرل پرابلم اینڈ موڈ پرابلم ہوتی ہے، لیکن یہاں پہ جو پرومیننٹ چیز ہے وہ موڈ ہے. اور اپوزیشن ڈیفائنڈ ڈس آرڈر میں بھی جو ہے نا موڈ بھی ہو سکتا ہے، بیہیویئر بھی ہو سکتا ہے، کوگنیشنز بھی ہو سکتی ہیں، لیکن وہاں پہ جو پرومیننٹ چیز ہے وہ کیا ہے، بیہیویئر ہے. یہاں تک کلیئر ہے سب کو؟ جی سر. کوئی کویسچن ہے کسی کا؟ نو سر. اس کے بعد جو تھرڈ ڈفرینشیل ڈائگنوسس ہے وہ ہے اٹینشن ڈیفیسٹ ADHD سے، میجر ڈپریسو ڈس آرڈر سے، اینزائٹی ڈس آرڈر سے اینڈ آٹزم اسپیکٹرم سے. ٹھیک ہے. اچھا اب کیا کہتے ہیں دیٹ ان لائک، ایک منٹ میں یہ اپنے گلاسز پہنوں کیونکہ اسکرین کی وجہ سے مجھے پھر پرابلم ہوتی ہے. اچھا unlike children diagnosed with bipolar or oppositional defiant disorder, children whose symptoms meet criteria for
DMDD also can receive a comorbid diagnosis of ADHD, major depressive disorder, and or anxiety disorder. Comorbid disorder किसे कहते हैं या comorbid diagnosis किसे कहते हैं? मैंने आपको बताया था. क्या सर? Comorbid diagnosis किसे कहते हैं? कोमॉर्बिड मैंने लिखा हुआ है ना, ये क्या है सर? जो एक के साथ में दूसरा डिसऑर्डर भी आ जाए. हाँ बिल्कुल इसी तरह. कोमॉर्बिड डायग्नोसिस वो है जब एक डिसऑर्डर ऑलरेडी हो एंड फिर आप समझते हैं कि इसके साथ दूसरे डिसऑर्डर की क्राइटेरिया मीट हो रही है, तो वो एडिशनल डायग्नोसिस भी आ जाती है एंड कोमॉर्बिड डायग्नोसिस भी जो है ना दूसरे डिसऑर्डर की आ जाती है उसके साथ. ठीक है, तो ये चीज़ आप लोग याद रखें, ये जब आप प्रैक्टिकल लाइफ में जाएंगे तो ये कोमॉर्बिड डायग्नोसिस जो है ना एक डिसऑर्डर के साथ जो आती हैं, तो ये चीज़ें जो है ना आपने माइंड में रखनी होंगी, तब जाके जो है आप एक प्रॉपर डायग्नोसिस की तरफ जा सकते हैं. अच्छा, तो जस्ट लाइक बाइपोलर डिसऑर्डर और अपोजिशनल डिफाइंड डिसऑर्डर, जो डिस्ट्रप्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर है उसमें कोमॉर्बिड डायग्नोसिस जो है ADHD भी आ सकता है, MDD भी आ सकता है एंड एंजाइटी डिसऑर्डर भी आ सकते हैं. ठीक है, however children whose irritability is present only in the context of a major depressive disorder or persistent depressive disorder, dysthymia भी जिसे हम कहते हैं, तो फिर वहाँ पे हम किस चीज़ की डायग्नोसिस देंगे? हम या तो मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर की जाके डायग्नोसिस देंगे या परसिस्टेंट डिप्रेसिव डिसऑर्डर की डायग्नोसिस देंगे, क्योंकि जो इरिटेबिलिटी आ रही होती है दैट इज ड्यू टू द डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया या सिम्पटम्स ऑफ MDD और डिस्थेमिया रेदर देन डिस्ट्रप्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर. ठीक है, अच्छा, अब अगर चिल्ड्रन विद disruptive mood dysregulation disorder may have symptoms that also meet criteria for anxiety disorder, they can receive both diagnosis. Like अगर anxiety के लिए जो है ना diagnostic criteria meet हो रही है और disruptive mood dysregulation disorder है, automatically like disruptive mood dysregulation के साथ anxiety के symptoms must आएंगे. ठीक है, तो at that time comorbidity में जो है ना जाके anxiety disorder जो है ना आ सकते हैं. ठीक है, बट अगर एंजाइटी की वजह से सिवियर इरिटेबिलिटी डिस्प्ले हो रही हो तो फिर वहां पे हम डिस्ट्रप्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर की डायग्नोसिस नहीं देंगे. फिर वहां पे जो है ना हम जो कंसर्न एंजाइटी डिसऑर्डर है, जनरलाइज एंजाइटी हो गई है या एगोराफोबिया हो गया है, सोशल फोबिया हो गया है, सेलेक्टिव म्यूटिज्म हो गया है, पैनिक डिसऑर्डर हो गया है. ठीक है, तो फिर जाके जो है ना हम अगर इरिटेबिलिटी उस इन डिसऑर्डर्स की वजह से आ रही है तो फिर हम जाके उस एंजाइटी डिसऑर्डर का नेम लिखेंगे. बट अगर डिस्टर्बिव मूड डिसरेगुलेशन की वजह से जो है ना वो इरिटेबिलिटी हो एंड उसके बाद एंजाइटी सिम्पटम्स आ रहे हो तो फिर हम एडिशनल डायग्नोसिस एंजाइटी के दे सकते हैं. अच्छा, in addition, children with autism spectrum disorder frequently present with temper outbursts when their routines are disturbed. अच्छा, at the same time अगर हम autism spectrum disorder से अगर हम differentiation देंगे तो autism spectrum disorder में भी जो है ना जो बच्चे हैं वो outburst temper शो करते हैं. ठीक है, like उनकी भी जो है ना जो मिजाज होता है वो काफी शॉर्ट टेम्पर टाइप होता है, मतलब, और इनमें जो है ना शॉर्ट टेम्पर आउटबर्स्ट तब जाके ज्यादा होता है जब उनकी रूटीन जाके डिस्टर्ब हो जाती है. ठीक है, इन दैट इंस्टेंट द टेम्पर आउटबर्स्ट वुड बी कंसीडर्ड secondary to the autism spectrum disorder and the child should not receive the diagnosis of disruptive mood dysregulation disorder. अब यहाँ पे ये याद रखें कि यहाँ पे ये जो टेम्पर आउटबर्स्ट है ये सेकेंडरी आ रहा है, प्राइमरी सिम्पटम नहीं है. ये ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर की वजह से जो है ना ये टेम्पर आउटबर्स्ट बच्चा शो कर रहा है. क्यों? क्योंकि वहाँ पे उनकी एक फिक्स रूटीन होती है जो कि डेली वो फॉलो कर रहे होते हैं और उसमें जब चेंजेस आ जाए तो वो जाके टेम्पर आउटबर्स्ट शो कर रहे होते हैं. ठीक है, तो यहाँ पे फिर हम क्या करेंगे, हम ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर के डायग्नोस की तरफ जाएंगे. इंस्टेड हम जाके बच्चे को डायग्नोस करें डिस्टर्बिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर के साथ.
यहाँ तक क्लियर है? कोई पॉइंट की समझ ना आई हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। क्लियर है? जी सर। ओके। अच्छा, अब है इंटरमिटेंट एक्सप्लोसिव डिसऑर्डर से हम कैसे डिफरेंशिएट करेंगे? Children with symptoms suggestive of intermittent explosive disorder, ये बीमारी आप लोग आगे जाके फिर पढ़ेंगे भी, ठीक है, impulsive disorders में। अच्छा, इंटरमीडिएट एक्सप्लोसिव डिसऑर्डर में जो है ना एक सिवियर किस्म की टेम्पर आउटबर्स्ट होता है, मच लाइक चिल्ड्रन विद डिस्ट्रप्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर। जिस तरह डिसरप्टिव मूड डिसरेगुलेशन में सिवियर टेम्पर आउटबर्स्ट है, बिल्कुल इस तरह इंटरमीडिएट एक्सप्लोसिव डिसऑर्डर में भी। However, unlike disruptive mood dysregulation disorder, intermittent explosive disorder does not require persistent disruption in mood between outbursts. अच्छा, एक डिफरेंशिएशन ये है कि जो persistent disruption नहीं आ रही होती है intermittent explosive disorder में, किस चीज में? मूड में। जो आउटबर्स्ट आ रहे होते हैं ना, उसमें कंटिन्यूस डिस्ट्रप्शन इन मूड नहीं आ रही होती इंटरमीडिएट एक्सप्लोसिव डिसऑर्डर। वेयर एज डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर में क्या हो रहा होता है? मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर में परसिस्टेंट डिस्ट्रप्शन इन मूड आ रहा होता है बिटवीन आउटबर्स्ट। एक डिफरेंशिएशन तो ये हुआ बिटवीन दिस टू। In addition, intermittent explosive disorder requires only 3 months of active symptoms. In contrast, जो disruptive mood dysregulation डिसऑर्डर है उसके सिम्टम्स के लिए 12 मंथ की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो एक के लिए 3 है इंटरमीडिएट एक्सप्लोसिव डिसऑर्डर, एंड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर के लिए 12 मंथ है। एक सेकंड। Thus, these two diagnoses should not be made in the same child. At the same time, इन दोनों diagnoses को आप डायग्नोज नहीं कर सकते, comorbid नहीं कर सकते, आपने एक की तरफ जाना होगा। For children with outbursts and persistent irritability, continuous irritability, only the diagnosis of disruptive mood dysregulation disorder should be made, ठीक है। ये था आपके डायग्नोसिस, डिफरेंशियल डायग्नोसिस ऑफ डिसरप्टिव मूड डिसरेगुलेशन डिसऑर्डर। इसके बाद आते हैं, यहाँ तक आपका डिसरप्टिव मूड डिसरेगुलेशन सारा कंप्लीट हो गया है। अच्छा, हमने जो है ना बाइपोलर डिसऑर्डर में ऑलरेडी मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर की क्राइटेरिया टच की हुई थी, सबको याद है ना? समझ आई थी उस टाइम? आवाज आ रही है मेरी? जी जी सर। यस सर। अच्छा, उस टाइम जो हमने मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर पढ़े थे, ये भी बिल्कुल वही चीज है। तो उस टाइम आपको समझ आई थी? कोई पॉइंट ऐसी हो जिसकी समझ ना आई हो उस टाइम मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर के डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया में? हाँ सर समझ आ गई थी। समझ आ गई थी, ठीक है। तो फिर इस स्किप इसलिए करेंगे क्योंकि ऑलरेडी हमने इससे पढ़ा है, तो दोबारा पढ़ने के जो है ना कोई फायदा नहीं है, ठीक है। वही सारी चीजें इसमें दोबारा लिखी हुई है, ठीक है। वही, एक मिनट में आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, वही डिप्रेस्ड मूड मोस्ट ऑफ द डे फर्स्ट क्राइटेरिया हो गया है। सेकंड क्राइटेरिया में वही है, दैट मार्कली डिमिश इंटरेस्ट और प्लेजर इन ऑल एक्टिविटीज, ठीक है। अच्छा, सिग्निफिकेंट वेट लॉस हो जाता है, मतलब जो पूरी बॉडी की वेट है उसके 5% तक इन अ मंथ वेट कम होने का खतरा होता है डिप्रेशन के साथ। इंसोम्निया और हाइपोसोम्निया हो जाती है, ठीक है। साइकोमोटर एजिटेशन और रिटार्डेशन हो जाती है, मतलब एक जगह पे बस बैठा होता है, वहां से उस हिल नहीं पा रहा होता, मतलब मोशन उसकी जो है ना फिजिकल मूवमेंट उसकी काफी कम हो जाती है, ठीक है। फटीग और लॉस ऑफ एनर्जी स्टार्ट हो जाती है तकरीबन हर दिन। फीलिंग ऑफ वर्थलेसनेस, अपने आप को वर्थलेस समझना, या अनअप्रोप्रिएट गिल्ट वगैरह आना, ठीक है। हर चीज को अपने ऊपर डालना, रिस्पॉन्सिबल समझना कि ये चीज मेरी वजह से इस तरह हुई है, ठीक है। कंसंट्रेशन में प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो ये बेसिकली अच्छा, डेथ विशेस, सुसाइडल थॉट्स वगैरह, इसकी वजह से इन जो 9 सिम्टम्स है, इसकी वजह से फिर क्या होती है, सिग्निफिकेंट डिस्ट्रेस और इम्पेयरमेंट स्टार्ट हो जाती है, सोशल, ऑक्यूपेशनल
اور other important areas of functioning. ٹھیک ہے. اینڈ دا ایپیسوڈ, یہ جو ایپیسوڈ ہے یہ فزیولوجیکل افیکٹ آف اے سبسٹانس یا میڈیکیشن کی وجہ سے یا میڈیکل کنڈیشن کی وجہ سے نہیں آ رہی ہوتی. ٹھیک ہے. اگر اس کی وجہ سے آ رہی ہوتی ہے تو پھر ہم ایم ڈی ڈی کی ڈائگنوسس نہیں دیں گے, بلکہ ہم ڈائگنوسس دیں گے دیٹ میجر ڈپریسو ڈس آرڈر ڈیو ٹو فزیولوجیکل افیکٹ آف اے سبسٹانس اور another medical condition دیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ تھا. اچھا, اس میں یہ ہے کہ ڈپریسو ڈس آرڈر کے جو سمپٹمز آ رہے ہیں اس میں جو کرائٹیریا ای ہے یہ ہمیشہ یاد رکھے that there has never been a manic or a hypomanic episode. اگر پریویسلی مینک یا ہائپومینک ایپیسوڈ ہو تو پھر ہم جا کے بائپولر 1 بائپولر 2 کی طرف جائیں گے. اگر یہ چیز نہ ہو اور میجر ڈپریسو ڈس آرڈر کے سمپٹمز آ رہے ہیں تو پھر ہم کیا کریں گے, ہم میجر ڈپریسو ڈس آرڈر کی کرائٹیریا دیں گے. ٹھیک ہے. اسپیسیفائرز یاد ہے جو ہم نے پڑھے تھے, اس کی سمجھ آئی تھی اسپیسیفائرز کے جو بائپولر کے لیے ہم نے پڑھے تھے. رسپونڈ جلدی دیا کریں مجھے, آپ لوگ چپ ہو جاتے ہیں. جی جی سر. میری آواز آ رہی ہے آپ لوگ کو یا نہیں؟ یس سر آ رہی ہے سر, ایک بار پھر ریپیٹ کر لیں گے. ایک بار پھر ریپیٹ کر لیں گے نہیں, وہ میں نے آلریڈی آپ کو کروایا ہے, تو یہ چیز جو ہے نا اس پہ تقریباً ایک کلاس پھر لگے گا اگر ہم ریپیٹ کرائیں گے. آگے ہمارا کورس پڑا ہوا ہے. تو یہ سارے اسپیسیفائرز ہم نے آلریڈی بائپولر کے ساتھ, موڈ ڈس آرڈر کے ساتھ کیے ہوئے ہیں. تو آپ کیا کریں گے, اگر میں فائنل میں دیتا بھی ہوں تو آپ لوگوں نے یہ اسپیسیفائرز وہاں سے کور کرنے ہوں گے. ٹھیک ہے, کیونکہ آلریڈی ہم نے ڈیٹیل میں اسے کیا ہوا ہے. وہاں پہ سیزنل پیٹرن ہو گیا ہے, پھر پارٹم مطلب جو پریگنینسی کے بعد جو ہے پریگنینسی کے بعد جو ود ان دا 4 ویکس جو سمپٹمز آ رہے ہوتے ہیں, کیٹاٹونیا کے ساتھ ہو گئے ہیں, موڈ کانفیڈنٹ اور موڈ انکانفیڈنٹ سائیکوٹک فیچرز ہو گئے ہیں, ایٹیپیکل مینانکولک مکس اینشیس. ٹھیک ہے, یہ آلریڈی ہم نے یہ تقریباً 8-9 ہے, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 اسپیسیفائرز ہے امپورٹنٹ, یہ آلریڈی ہم نے کیے ہوئے ہیں. تو یہ آپ لوگ دوبارہ بائپولر کے ساتھ آپ لوگوں نے کور کیا ہوا ہے, تو یہ آپ لوگ دوبارہ اس پہ پریکٹس کریں, اسے دوبارہ ریڈ کریں فائنل کے لیے. ٹھیک ہے. اگر کسی پوائنٹ کی سمجھ نہ آئے وہاں پہ بائپولر کے ساتھ, وہی ڈپریشن کے لیے بھی یہی چیزیں ہیں. تو آپ مجھ سے اینی ٹائم پوچھ سکتے ہیں ود اسکرین شاٹ. آپ لوگ اسکرین شاٹ اس مٹیریل سے لے کے جو ہے نا مجھے واٹس ایپ پہ سینڈ کیا کریں, میں وہاں پہ سمجھایا کروں گا. اچھا, اس کے بعد جو ہم اسٹارٹ کریں گے یہاں پہ وہ ہے ایسوسیٹڈ features supporting major depressive disorder. ٹھیک ہے. Major depressive disorder is associated with high mortality, much of which is accounted for by suicide. However, it is not only the cause. ٹھیک ہے. اچھا, جو چیز سب سے زیادہ ایسوسیٹ کی گئی ہے میجر ڈپریسو ڈس آرڈر کے ساتھ وہ ہے ہائی مورٹیلٹی ریٹ. جو مرنے کی وہ ہے کیا کہتے ہیں اسٹیٹسٹکس ہیں, وہ مورٹیلٹی کے کافی زیادہ ہے میجر ڈپریسو ڈس آرڈر کے ساتھ. یعنی اس کی مین ریزن جو ہے پیشنٹ کی جو سوسائڈل تھاٹس ہیں وہ بھی ہو سکتے ہیں, اینڈ کچھ بٹ سوسائڈ کرنا جو ہے نا از ناٹ اونلی دا کاز. اس کی وجہ سے جو ہے نا برین ڈیمیج بھی ہو سکتا ہے, برین کی جو نیورو اناٹمیکل اینڈ فزیولوجیکل فنکشن ہے وہ بھی جا کے سارے ڈسٹرب ہو سکتے ہیں, اس کی وجہ سے بھی جو ہے نا انسان مر سکتا ہے. فار ایگزامپل, depressed individual admitted to nursing homes have a markedly increased likelihood of death in the first year. جو ایگزامپل دیا ہوا ہے, جب ڈپریس انڈیویجول کو ایڈمٹ کیا جاتا ہے نرسنگ ہوم میں تو ان کی جو لائکلیہڈ آف ڈیتھ ہے وہ جا کے انکریز ہو جاتی ہیں فرسٹ ایئر میں. ٹھیک ہے, مطلب سوسائڈل تھاٹس ان کے زیادہ ہو جاتے ہیں. انڈیویجول فریکوینٹلی پریزنٹ ود کیئرفلنس, اپنے کپڑوں کو پاڑنا, irritability, موڈ ڈسٹربنس وغیرہ, یا شارٹ ٹیمپر, آپ صحیح بات کر رہے ہوں گے, ان
ان کو جو ہے نا وہ بھی جو ہے نا بری لگ رہی ہوگی. براڈنگ وغیرہ ہو گیا ہے. فزیکل ہارم مطلب obsessive rumination, کنٹینیوس تھاٹس کا آنا, تھاٹس کی جو تھیم ہے وہ ڈفرینٹ ہو سکتی ہے. اینزائٹی ہو سکتی ہے, اس کے ساتھ فوبیاز ہو سکتی ہے, ایب نارمل فیئر, ایکسیسو وری ہو سکتی ہے, اور فزیکل ہیلتھ مطلب النس اینزائٹی جسے ہم کہتے ہیں, مطلب میں بیمار ہوں یا مجھے جو ہے نا کینسر ہے یا ڈفرینٹ بیماریوں کے, وہ ہمیشہ اوور کنسرن رہتا ہے کہ مجھے کبھی یہ بیماری نہ ہو جائے. اگر گلا سمپلی نارملی خراب ہو جائے تو وہ سوچتا ہوگا کہ مجھے تھروٹ کینسر ہے یا اس طرح. تو یہ کیا ہے, یہ ایکسیسو وری ہے اور فزیکل ہیلتھ. اینڈ کمپلینٹس آف پین, ٹھیک ہے, فار ایگزامپل سر میں درد ہے, جوائنٹ میں درد ہے, پیٹ میں درد ہے, اینڈ ادر پین. اچھا, بچوں میں جو ہے نا سپریشن اینزائٹی بھی جو ہے نا ڈپریشن کے ساتھ آ سکتی ہے, ٹھیک ہے. اچھا, although an extensive literature exists describing neuroanatomical, neuroendocrinological and neurophysiological correlates of major depressive disorder, ٹھیک ہے. اچھا, جو پریزنٹ لٹریچر ہے مطلب ریسرچز ہوئے ہیں, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میجر ڈپریسو ڈس آرڈر کی جو نیورو اناٹمیکل ہے مطلب برین کے اسٹرکچر میں جو ہے نا چینجز آ سکتی ہے. نیورو انڈوکرائنالوجیکل جو آپ کا جو انڈوکرائن سسٹم ہے اس میں جو ہے نا اس کے فنکشن افیکٹ ہو سکتی ہے. اینڈ جو نیورو فیزیولوجی ہے, فیزیولوجیکل سسٹم آپ کی باڈی کی امیون سسٹم وغیرہ, وہ میجر ڈپریسو ڈس آرڈر کے ساتھ کافی ہائیلی کوریلیٹ کرتی ہے. یٹ there are no laboratory tests جو کہ بنائی گئی ہو for the diagnosis of depressive disorder, ٹھیک ہے. لیبارٹری اس طرح کوئی ٹیسٹ وغیرہ نہیں ہے, یہ اوور آل پیورلی سائیکولوجیکل ہے, ٹھیک ہے. until recently جو مین چیز انہوں نے فائنڈ آؤٹ کی ہوئی ہے وہ ہے ایک ایکسس جسے ہم ہائپوتھیلمک پیچوٹری ایڈرینل ایکسس کے نیم سے جانتے ہیں. میجر ڈپریسو ڈس آرڈر میں بیسیکلی یہ ایکسس جو ہے اس کی ہائپر ایکٹیویٹی سٹارٹ ہو جاتی ہے. اینڈ دا موسٹ, اور یہ جو ہے نا ایکسٹینسولی انویسٹیگیٹڈ ایبنارمیلٹی ہے جو کہ ایسوسیٹ کرتی ہے میجر ڈپریسو ڈس آرڈر کے ساتھ. اور یہ it appears to be associated with melancholia, psychotic features and risk for eventual suicide. اور یہ پرابلم جو ہے ہائپر ایکٹیویٹی پھر میلنکولیا کی طرف جا سکتی ہے, ڈپریشن کے ایکسپریسیفائر ہے, سائیکوٹک فیچرز کی طرف جا سکتی ہے ڈپریشن میں, اینڈ سوسائڈ کی طرف جو ہے نا انسان کو لے جا سکتی ہے. ایڈیشنلی فنکشنل میگنیٹک ریزونانس امیجنگ MRI کی بات ہو رہی ہے, اسٹڈیز پرووائڈ ایویڈنس فار functional abnormalities in specific neural system. اچھا, جو ڈپریشن کے پیشنٹس ہیں ان میں بیسیکلی یہ چیز دیکھی گئی ہے, فنکشنل ایبنارمیلٹیز ان برین کی ان جگہ پہ, ان نیورل سسٹمز, ان نیورل آواز آ رہی ہے میری؟ جی سر. یہ پتہ نہیں ابھی ڈسکنیکٹ ہوا تھا, ابھی خود بخود پھر کنیکٹ ہو گیا ہے. چلیے میں اسے ختم کر لیتا ہوں, ویسے بھی ٹائم ختم ہے. میں جو ہے نا آپ کو نیو لنک سینڈ کرتا ہوں, ٹھیک ہے.